अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मैं मिन शर्रि मा खलक़ की तीसरी एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। आज से तकरीबन 12 साल पहले अफीरा शहबाज से शादी मेरा इंतहाई ज़ाती फैसला था। मेरे वालदैन, अफीरा के वालदैन और हत्ता कि खुद अफीरा भी इस शादी के लिए रजामंद नहीं थी। मेरे वालदैन को मेरी 22 साला अल्हड़ जवानी पर एतराज़ था। अफीरा के वालदैन को मेरी नामुकम्मल तालीम पर, जबकि उन दिनों वो मेडिकल के फाइनल प्रॉफ में था। जबकि अफीरा मुझे एक इमेच्योर और जज्बाती किस्म का लड़का समझती थी। मैंने अफीरा को पहली मर्तबा लाहौर पीटीवी स्टेशन पर एक प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग के दौरान देखा था। उन दिनों पीटीवी से एक प्रोग्राम आता था जिसमें मेज़बान मुख्तलिफ तलीमी इदारों में जाकर तलबा और तालिबात के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर व्यूज़ इकट्ठे करता था। ये एक इंतहाई दिलचस्प प्रोग्राम हुआ करता था जिसमें अक्सर तलबा और तालिबात के दरमियान बहस एक दिलचस्प मुबाहिसे की शक्ल इख्तियार कर लेती थी। उन्हीं मुबाहिसों में कुछ लोगों को चुन लिया जाता था ताकि वो पीटीवी पर तलबा के लिए मखसूस मज़ीद प्रोग्राम्स में हिस्सा ले सकें। अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में भी एक बार टीवी की टीम का आना हुआ। उन दिनों मेरा फोर्थ प्रॉफ चल रहा था। मुझे तकरीर करने का, बढ़ चढ़ कर बोलने का वैसे भी ज्यादा शौक था। मेरी किसी बात से मुतासिर होकर मुझे पीटीवी लाहौर के ऐसे ही एक प्रोग्राम में शिरकत की दावत दी गई। उसी प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग में पहली मर्तबा मैंने अफीरा शहबाज को देखा। इंतहाई दिलकश शख्सियत की मालिक अफीरा शहबाज पंजाब यूनिवर्सिटी के इकनॉमिक्स डिपार्टमेंट में फाइनल ईयर की स्टूडेंट थी। उस प्रोग्राम का फॉर्मेट बहुत दिलचस्प हुआ करता था। तमाम तलबा तालिबात को 2 ग्रुप्स में तकसीम करके उन्हें एक मखसूस मौजू पर दलाइल देने के लिए आज़ाद छोड़ दिया जाता था। उसी वजह से उस प्रोग्राम का इख्तिताम आम तौर पर दंगल नुमा बहस पर हुआ करता था। हमें जिस मौजू पर बोलने की दावत दी गई वो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी यानी मर्दों का माशरा था। अफीरा और मैं एक ही ग्रुप में थे। हम लोग ये साबित कर रहे थे हमारा मुआशरा नहीं है। अफीरा भला की खतीब थी। उसके दलाइल इंतहाई जानदार थे और सबसे बढ़कर वो अपनी शख्सियत के सहर से वाकिफ थी। मैं तस्खीर करना चाहती हूँ। गोया उसकी पेशानी पर लिखा था, स्याह ड्रेस में मलबूस, ऊंची पोनी को झुलाते हुए और बबल गम चबाते हुए जब वो बात करती थी तो सब लोग मशहूर होकर उसकी बात सुनने पर मजबूर हो जाते थे। वो मुझे पहली मुलाकात में ही अच्छी लगी थी और जाहिर है अपने इम्प्रेशन की खातिर मैं भी बढ़ चढ़कर बोल रहा था। अल्लाह ने औरत को हक दिया है कि वो अगर शौहर के साथ एडजस्ट ना कर सके तो खुला ले सकती है, मगर निकाहनामे में ये शिक सिरे से ही कटवा दी जाती है। मुखालिफ ग्रुप से एक लड़की बोली, अल्लाह ने तो मर्द को भी 4 शादियों का हक दिया है, मगर निकाहनामे में ये शिक सिरे से मौजूद ही नहीं है, बल्कि मर्द को औरत की इजाजत का पाबंद कर दिया गया है। हद है बई नाइंसाफी की। हमारी जानिब से ये डायलॉग मैंने बोला था, जिस पर ना सिर्फ हमारी साइड से दादो तहसीन के डोंगरे बरसने लगे बल्कि हाल में बैठे तमाशाइयों ने भी दिल खोल कर दाद दी। रिकॉर्डिंग के बाद अफीरा शहबाज ने बतौर खास मेरी तारीफ की और इस तारीफ का सारा क्रेडिट उसी दलील को जाता था क्योंकि अफीरा को यही दलील पसंद आई थी। उसके बाद मैं 2-3 मरतबा पंजाब यूनिवर्सिटी के इकनॉमिक्स डिपार्टमेंट में सिर्फ उसी से मिलने गया। मुझसे वो तपाक से मिलती, मगर ऐसे ही जैसे एक शनासा किसी दूसरे शनासा से मिलता है। उसके अंदाज में कोई खास गर्म जोशी नहीं होती थी। हमारे कॉलेज में म्यूजिक कंसर्ट हुआ तो मैं उसके पास खास तौर से अफीरा और उसकी फ्रेंड्स के लिए लेकर गया। अपने कॉलेज में आमद पर मैंने उसकी अच्छी खासी तवज्जो की। मैं उसके डिपार्टमेंट में जाता तो वो भी मुझे कंपनी देने की कोशिश करती थी। मैं फाइनल प्रॉफ में पहुंचा तो उसके यूनिवर्सिटी से फारिग होने के दिन आ गए। उसे प्रपोज करने का यही आखिरी मौका था। उसके बाद शायद हमारी मुलाकात ही ना होती। मैं बहुत प्रैक्टिकल लड़की हूँ अब्बास, मुझे शादी वादी में कोई इंटरेस्ट नहीं, कम अज कम इस स्टेज पर तो बिल्कुल नहीं। ऑफिस ज्वाइन करना चाहती हूँ मैं। तुम इसे कैरियर ओरिएंटेड नहीं लेकिन जस्ट फॉर फन भी कह सकते हो। मैं बिजनेस के असरार और उमूर सीखना चाहती हूँ। ये भी हो सकता है कि मैं मजीद पढ़ना चाहूँ। ये सब मेरे मूड पर मुनहसर है। मैं बहुत मूडी हूँ। मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत लाड से पाला है। मेरे बहुत नखरे उठाए गए हैं। मैं किसी कदर जिद्दी भी हूँ। एक्चुअली मैं तुम्हें बता देना चाहती हूँ कि मेरे साथ एडजस्ट करना बहुत मुश्किल है। मेरे अपने कुछ असूल हैं और मैं आज तक उन्हीं असूलों को फॉलो करती आई हूँ।
میرے گھما پھرا کر دیے گئے شادی کے پرپوزل پر اس نے دو ٹوک اور واضح انداز میں کہا۔ میں نے اسے بتایا کہ میں اسے محبت کرنے لگا ہوں تو وہ ہنس دی، پھر پچکارنے والے انداز میں بولی، اتنی سی عمر میں سب کو ایسے ہی لگتا ہے کہ وہ محبت کریں، مگر جب کچھ وقت گزرتا ہے تو محبت کا یہ غبارہ پھٹ جاتا ہے۔ شادیاں محبت کی بنیاد پر نہیں ہونی چاہیے، یہ مزاج کی ہم آہنگی کا نام ہے۔ اور مائنڈ مت کرنا باز، تمہارے اور میرے مزاج میں بہت فرق ہے، تم بہت غیر ذمہ دار اور کسی قدر جذباتی انسان ہو۔ مجھے میچور مرد اچھے لگتے ہیں جبکہ تم بہت اممیچور ہو۔ اس کے دو ٹوک انداز پر اصولاً مجھے عشق و عاشقی والی اس کھیل کو ختم کر دینا چاہیے تھا، مگر میں نے ایسا نہیں کیا۔ میں نے سب سے پہلے اپنے امی ابو کو اس رشتے کے لیے رضامند کیا، اس کے بعد افیرہ کے گھر پرپوزل بھجوایا۔ شہباز رحیم نے پہلی ملاقات میں باور کروا دیا کہ وہ اپنی بیٹی کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کریں گے۔ انہیں اس بات پر بھی اعتراض تھا کہ میں ابھی اپنے پاؤں پر بھی نہیں کھڑا ہو سکا، لیکن ان سب حوصلہ شکن باتوں کے باوجود میرے ارادے پختہ تھے اور نظر بھی خدا پر تھی، اس لیے سب کچھ ٹھیک ہوتا چلا گیا۔ افیرہ نے خود ہی میرے جذبات دیکھ کر ہتھیار ڈال دیے تھے۔ یوں افیرہ شہباز کی انگلی میں میرے نام کی انگوٹھی آ گئی۔ میں جو کچھ عرصہ قبل تک ایک بہت زبردست کارڈیالوجسٹ بننا چاہتا تھا، جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھا کرتا تھا، افیرہ کے ملتے ہی سب بھول بھال گیا۔ منگنے کے کچھ عرصے بعد میری شادی ہو گئی۔ ان دنوں میں ہاؤس جاب کر رہا تھا، مالی حالات بھی بہت برے نہیں تھے۔ شادی کے شروع میں تو زندگی کسی خواب کی مانند لگا کرتی تھی، مگر پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مجھے اندازہ ہوتا چلا گیا کہ افیرہ نے اپنے بارے میں جو کچھ کہا تھا وہ رتی برابر جھوٹ نہیں تھا۔ وہ اصولوں سے گندی ہوئی لڑکی تھی، ٹائم پہ اٹھنا، ٹائم پہ سونا، ہر چیز گھڑی کی سوئیوں کی حرکت کے ساتھ ساتھ کرنے میں وہ اپنی اور میری زندگی سے حسن کم سے کم کرتی چلی گئی۔ اسے احساس تھا کہ مجھے بہت چاہت سے بیاہ کر لایا ہوں، اس لیے وہ نخرے کرنا اپنا حق سمجھتی تھی اور میں اس کے نخرے سہنا اپنا فرض، اور اس طرح ہم نے زندگی کے اتنے سال گزار دیے تھے۔ افیرہ اچھی بیوی تھی کیونکہ میں اچھا شوہر تھا۔ اس کے رویے میں لچک نہیں تھی، وہ زندگی کو اپنے طریقے سے گزارنا چاہتی تھی اور اس میں اسے کسی کی مداخلت بالکل پسند نہیں تھی۔ وہ صرف اپنی پسند کے لوگوں سے میل جول رکھتی تھی۔ اس کا دل چاہتا تو وہ مجھ سے محبت سے بات کر لیتی، ورنہ ہٹلر کی چچی بنی رہتی۔ بچوں کے ساتھ اس کا رویہ ایسا ہی تھا، اسے زندگی میں ہر چیز پرفیکٹ چاہیے تھی کیونکہ وہ کوئی کمی برداشت کرنے کی عادی نہیں تھی۔ یہی وجہ تھی میں اپنی ازدواجی زندگی سے ہر گزرتے دن کے ساتھ اکتاہٹ میں مبتلا ہوتا جا رہا تھا۔ عباس اٹھو، عباس، یو آر گیٹنگ لیٹ۔ افیرہ نے میرا کندھا ہلاتا ہوئے مجھے اٹھانے کی کوشش کی، حالانکہ میں پہلے سے جاگ رہا تھا، مگر چونکہ میری آنکھیں بند تھی اس لیے وہ مجھے سویا ہوا سمجھ رہی تھی۔ میں رات کو جب واپس آیا تو وہ سو چکی تھی۔ وہ اس قدر گہری نیند سوئی ہوئی تھی کہ اسے میری حالت کی خبر بھی نہ ہو سکی تھی، جبکہ میرا شاید بی پی ہائی تھا، اس لیے میں پہلو پہ پہلو بدلتا رہا۔ زندگی کے 100 دوزیاں کا حساب کرتے کرتے رات سے صبح ہو گئی۔ نیند پوری نہ ہو سکنے کے باعث مجھ پر کسلمندی چھائی ہوئی تھی اور دل پر بہت بوجھ ہو رہا تھا، اس لیے میں حسب معمول جاگنگ کے لیے جانے کے بجائے آنکھیں بند کر کے بستر پر پڑا تھا۔ افیرہ کی آنکھ کھلی تو اپنے پہلو میں مجھے تراش دیکھ کر وہ یہی سمجھی کہ میں جاگنگ کے لیے لیٹ ہو رہا ہوں۔ عباس، اب اٹھ بھی چکو۔ مجھے بے حس و حرکت لیٹا دیکھ کر اس نے ایک بار پھر مجھے جگانا چاہا۔ اب کی بار اس کی آواز میں پہلے کی نسبت زیادہ اکتاہٹ تھی۔ مجھے اس کے انداز نے مزید خفا کر دیا۔ اس سے مجھے منانا چاہیے تھا، اسے احساس ہونا چاہیے تھا کہ کل رات والے رویے نے مجھے کتنا ہرٹ کیا ہے۔ اسے کم از کم میری پیشانی پر ہاتھ رکھ کر ایک بار یہ ضرور چیک کرنا چاہیے تھا کہ مجھے ٹمپریچر تو نہیں۔ میں خلاف توقع اگر جاگنگ کے لیے نہیں گیا اور اب تک بستر پر لیٹا ہوں تو اس کی وجہ کہیں طبیعت کی خرابی تو نہیں، مگر افیرہ کو ان سب باتوں سے غرض نہیں تھی۔ میرا بھی اٹھنے کا موڈ نہیں ہے، برائے مہربانی مجھے تنگ مت کرو، میں نے اسی انداز میں لیٹے لیٹے جواب دیا۔ میری آنکھیں بند تھیں مگر افیرہ کے چہرے پر در آنے والی حیرانی میں بند آنکھوں کے عقب سے بھی بآسانی دیکھ سکتا تھا۔ طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد میری سماعتوں نے پھر اس کی آواز سنی۔ ہاں، کافی عرصے بعد کافی اچھا محسوس کر رہا ہوں۔ اب کی بار میں نے پوری آنکھیں کھول کر تڑق کر جواب دیا۔
وہ میری جانب ہی دیکھ رہی تھی. میرا لہجہ اتنا تلخ ضرور تھا کہ وہ چپ چاپ وہاں سے اٹھ جاتی. اس کے حسین چہرے پر ناسمجھی کے تاثرات تھے، مگر اس نے مجھے دوبارہ مخاطب کرنے کی کوشش نہیں کی. میں نے دوبارہ آنکھیں بند کر کے کروٹ بدل لی. مجھے امید نہیں تھی کہ وہ ایسا نہیں کرے گی، مگر پھر بھی دل چاہ رہا تھا کہ وہ میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر ایک بار پوچھ لے، اس طرح بہیو کیوں کر رہے ہو عباس؟ مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ ناراض ہو؟ میں نے اس کے بستر سے اترنے تک واش روم جانے اور پھر بیڈ روم کا دروازہ کھول کر باہر جانے تک انتظار کیا، مگر یہ انتظار لا حاصل ثابت ہوا تھا. کتنی سنگ دل ہو تم افیرا. میں نے پوزیشن بدلتے ہوئے بند دروازے کو دیکھ کر خود کلامی کی، پھر زچ ہو کر کمبل کو سر تک اوڑھ لیا. کل رات نظر آنے والے بہت سے خوش و خرم چہروں نے مجھے حسد میں مبتلا کر دیا تھا. مجھے بہت شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ میری زندگی میں سکون و اطمینان کی کمی ہے جس کی شادی کے وقت میں نے خواہش کی تھی. میں نے بہت چاہت سے اسے اپنایا تھا، مجھے اس سے بہت محبت تھی، مگر جب یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ میری محبت ون وے ٹریفک کی طرح یک طرفہ ہے تو دل بہت بوجھل ہو جاتا تھا. ابتدا میں مجھے یقین تھا کہ میری محبت کی شدت افیرا کو موم کر دے گی، مگر اب مجھے لگنے لگا تھا کہ میں صرف پتھر سے سر پھوڑ رہا ہوں. افیرا شہباز میری من پسند عورت تھی، مگر افیرا عباس سے مجھے بہت سی شکایات رہنے لگی تھیں. کمبل کی اوٹ میں لیٹنے میں نہ جانے کب تک جلے دل کے پھپھولے پھوڑتا رہا، کیونکہ رات بھر کی بے آرامی کے باوجود مجھے ابھی بھی نیند نہیں آ رہی تھی. ایک عجیب سی خوف تھی جو پورے وجود پر چھائی ہوئی تھی. میں نے اکتا کر کمبل دور پھینک دیا اور بستر سے اتر آیا. میں کنوتیاں پسند ہوتا جا رہا ہوں، میں نے کسل مندی سے انگڑائی لیتے ہوئے خود سے کہا، یعنی فرسٹریشن سے نکلنے کی پہلی کوشش کی. گھنٹہ بھر شاور لے کر واش روم سے نکلا تو مزاج کچھ ٹھکانے پر محسوس ہو رہا تھا. کپڑے وغیرہ تبدیل کر کے میں بچوں سے بھی پہلے ڈائننگ ٹیبل پر آ بیٹھا. ناشتے کے دوران افیرا کو مسلسل نظر انداز کرتے ہوئے میں بچوں کے ساتھ باتیں کرتا رہا. ہمارے گھر میں یہ بہت انہونی سی بات تھی، کیونکہ اس سے پہلے میں نے کبھی بھی افیرا سے اس طرح کھلم کھلا ناراضی کا اظہار نہیں کیا تھا. میں نے کنکھیوں سے افیرا کو دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی کہ آیا اسے میرے رویے سے پریشانی ہو رہی یا نہیں، کہ بہرحال میرا رویہ اس کے لیے بہت انوکھا تھا. ناشتے کے بعد میں افیرا کو الوداع کہے بغیر بچوں کے ساتھ ہی نکل آیا. انہیں اسکول ڈراپ کر کے میں ہاسپٹل آ گیا. گھر میں تو فنے خان بننے کے چکر میں تھکن کو اہمیت نہیں دے رہا تھا، مگر ہاسپٹل آ کر مجھے صحیح معنوں میں احساس ہوا تھا کہ میرا سارا جسم ٹوٹ رہا ہے اور مجھے آرام کی ضرورت ہے، مگر ہاسپٹل میں آرام کرنے کا وقت کیسے مل سکتا تھا؟ آج کل کماد کی فصلوں کی کٹائی کے باعث ہوا میں گرد بہت زیادہ تھی، جس کے باعث صحت عامہ کے مسائل پیدا ہو رہے تھے. آنکھوں کے امراض میں بھی اس وجہ سے اضافہ ہو رہا تھا. ہاسپٹل میں وہ دن کافی مصروف گزرا. میں لنچ کے بعد سو جایا کرتا تھا، مگر اس روز میں نے لنچ بھی نہیں کیا اور غصے کے اظہار کے لیے گھر بھی نہیں گیا، بلکہ ہاسپٹل سے ڈائریکٹ کلینک چلا گیا. سر، آپ کا فون ہے، زبیری نے مجھے متوجہ کرتے ہوئے کہا. میں ایک مریض کی آنکھوں کے لیے مناسب عدسہ تلاش کر رہا تھا. اسے ہولڈ کروانے کا اشارہ کر کے میں اپنے کام میں مصروف رہا. میرے سر میں شدید درد تھا اور تھکن سے برا حال تھا. ہاسپٹل میں بھی کافی مصروفیت رہی اور اب کلینک پہ بھی ایک کے بعد ایک مریض آ رہا تھا. زاہد، بی پی اپریٹس لاؤ اور ان کا بلڈ پریشر چیک کرو، میں نے ریسیور اٹھانے سے پہلے زاہد سے کہا اور ٹیبل پر بیٹھ کر ریسیور کان سے لگایا. میرے چہرے کے تاثرات نارمل نہیں تھے. مجھے یقین تھا دوسری طرف افیرا ہوگی، کیونکہ زبیری جانتا تھا کہ میں کلینک پر صرف پرسنل کالز اٹینڈ کرتا ہوں. وہ مجھے ہر کال ٹرانسفر نہیں کرتا تھا. السلام علیکم عباس صاحب، خیریت سے ہیں آپ؟ افیرا کی آواز کے برعکس ایک اور نسوانی آواز سنائی دی. مجھے پہچاننے میں کچھ لمحے لگے تھے. وہ نور العزت تھی. میں گہری سانس بھر کر ٹیبل سے اتر آیا اور کرسی پر بیٹھ گیا. ریسیور ابھی بھی میرے کان سے لگا تھا. وسلام مس، شکر الحمدللہ، آپ کیسی ہیں؟ میں نے ذرا کی ذرا شرمندہ لہجے میں کہا. میں بھول ہی گیا تھا کہ مجھے اس کی والدہ کے چیک اپ کے لیے جانا ہے. پارٹی سے واپسی پر ولید بھائی نے سرسری لہجے میں مجھے تاکید کی تھی. ان کی اس سرسری تاکید کے بعد یہ مجھ پر فرض ہو گیا تھا کہ میں یہ کام پہلی فرصت میں سر انجام دیتا. دراصل میں بہت دیر سے آپ کے سیل پر ٹرائی کر رہی تھی، مگر کوئی رسپانس نہیں مل رہا تھا. آپ نے شاید اپنا موبائل آف کر رکھا ہے.
اس کی سنجیدہ مگر ملائم آواز میری سماعتوں سے ٹکرائی۔ میں نے کل ہی اسے اپنا موبائل نمبر دیا تھا۔ ہاں جی، آئی ایم ویری سوری، آج بہت مصروفیت رہی۔ میں بس آپ کو کال کرنے ہی والا تھا۔ کلینک پہ زیادہ رش ہو تو میں عام طور سے اپنا موبائل آف ہی رکھتا ہوں۔ میں نے بھی نرم لہجے میں جواب دیا۔ دوسری جانب چند لمحے خاموشی چھائی رہی، شاید وہ مناسب لفظوں کا انتخاب کر رہی تھی۔ دراصل میں چاہ رہی تھی کہ ممی کا چیک اپ جلد سے جلد ہو جائے۔ آپ جانتے ہیں وہ ڈائبیٹک ہے، مسئلہ سلجھنے کے بجائے دن بہ دن بگڑ رہا ہے۔ سٹچز تو کھل چکے ہیں مگر زخم ابھی مکمل ہیل اپ نہیں ہوئے۔ میرا خیال ہے ان میں پس پڑ چکی ہے۔ اس کا لہجہ اس کی پریشانی کا غماز تھا۔ اچھا چلیے دیکھ لیتے ہیں، آپ پریشان مت ہوں، انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ میں نے عادت کے مطابق تسلی دی۔ آپ تشریف لائیں گے یا پھر میں ممی کو لے آتی ہوں؟ آپ کائنڈلی مجھے رول سمجھا دیجئے، میرا کبھی مزنگ سائٹ پر آنا نہیں ہوا۔ وہ رک رک کر بات کر رہی تھی۔ میرا دھیان زاہد کی جانب تھا جو مجھے مریض کے بلڈ پریشر سے آگاہ کر رہا تھا۔ ارے نہیں، آپ تردد مت کیجیے، ابھی تو جنرل چیک اپ ہوگا، میں ہی آ جاتا ہوں۔ ضرورت ہوئی تو آپ بعد میں خود لے آئیے گا۔ رول تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، میرا کلینک مزنگ مین روڈ پر ہی ہے۔ میں نے کن پٹیاں دباتے ہوئے اس کی پریشانی رفع کرنے کی کوشش کی۔ سو نائس آف یو عباس صاحب، میں مشکور رہوں گی آپ کی۔ وہ مطمئن سی بولی۔ میں نے فون بند کر کے گھڑی کی جانب دیکھا، 8 بجنے والے تھے۔ میں ناشتے کے وقت گھر سے نکلا اور اب ڈنر کا ٹائم ہو چلا تھا، مگر میری عزیزت جان بیوی کو اب تک میری یاد نہیں آئی تھی۔ ایک عجیب سی اضطراری کیفیت نے پھر سے مجھے اپنے گھیرے میں لے لیا۔ گزشتہ تقریباً 24 گھنٹے سے میری افیرہ سے ناراضی چل رہی تھی، اور یہ پہلی بار ہوا تھا کہ میں نے اس ناراضی کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ عام طور سے میری اور افیرہ کی ناراضی 1-1.5 گھنٹے تک ہی طول پکڑتی تھی، پھر میں اسے منا لیا کرتا تھا۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر میز پر پڑا موبائل اٹھایا اور اسے آن کر دیا۔ افیرہ سے ناراضی کے باعث میں نے اسے آف کر رکھا تھا۔ زبیری، اگر میں ابھی چلا جاؤں تو تم سنبھالو گے نا؟ میں نے وہیں بیٹھے بیٹھے اس سے پوچھا۔ اس نے بی فارمیسی کر رکھی تھی اور میرے پاس ملازمت سے پہلے وہ میڈیکل ریپ کے فرائض انجام دیتا رہا تھا۔ یس سر، ڈونٹ وری، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے سر، زبیری نے اپنے مخصوص پرسکون لہجے میں کہا۔ میں مطمئن ہو کر اٹھ گیا۔ مزنگ سے کینال ویو تک پہنچنے میں ٹھیک ٹھاک ٹائم لگا۔ نور العزت میری منتظر تھی۔ گرے رنگ کے سوتی سوٹ پر میرون شال کندھے پہ ڈالے وہ پہلی 2 ملاقاتوں کی نسبت آج زیادہ سنجیدہ اور سوبر لگ رہی تھی، مگر پریشانی اس کے چہرے سے مترشح تھی۔ اس کی ممی اس سے زیادہ باہمت اور حوصلہ مند خاتون تھی۔ تکلیف کے باوجود وہ مجھ سے شفیق لہجے میں باتیں کرتی رہی۔ لینس ایڈجسٹ ہو چکے تھے مگر زخم مندمل نہیں ہو رہے تھے۔ ان کا اصل مسئلہ ذیابیطس کی بیماری تھی۔ آپ شوگر لیول کیسے چیک کرتی ہیں؟ میں نے نور العزت سے پوچھا۔ اپریٹس ہے میرے پاس، اس نے دھیمے سے لہجے میں جواب دیا۔ اس کی ننھی سی ناک بے تحاشا سرخ ہو رہی تھی۔ میں نے پہلی 2 ملاقاتوں میں اسے ہنستے مسکراتے ہی دیکھا تھا، اسی لیے اس کی یہ کیفیت مجھے کچھ عجیب سی لگ رہی تھی۔ وہ اپنی والدہ کے لیے زیادہ ہی پریشان ہو رہی تھی۔ اوکے، بھاگ کر جائیے اور اپریٹس لے کر آئیے، تو پھر ان کا شوگر لیول چیک کیجیے، میں نے اسے پچکارتے ہوئے کہا۔ سرخ ناک اور نم آنکھوں کے ساتھ وہ بالکل چھوٹی سی بچی لگ رہی تھی۔ میرا سامنا ابھی تک کسی مرد سے نہیں ہوا تھا اور مجھے اس بات پر حیرت ہو رہی تھی۔ وہ کمرے سے باہر جا چکی تھی۔ نوری بہت جلد پریشان ہو جاتی ہے، حالانکہ اب میں بالکل ٹھیک ہوں، مگر پھر بھی دراصل اپنے ڈیڈی کے انتقال کے بعد وہ میرے لیے بہت حساس ہو گئی ہے، بہت پریشان رہتی ہے میرے لیے۔ اس کی ممی نقاہت کے باوجود بہت واضح لہجے میں بات کر رہی تھی۔ انہوں نے آنکھیں بالکل جھکا رکھی تھیں کیونکہ ان میں زخموں کی وجہ سے روشنی کا بہت ہلکا سا احساس تھا۔ میں خاموشی سے ان کی بات سنتا رہا، میں اور کر بھی کیا سکتا تھا۔ نور العزت کے بجائے ملازمہ مجھے پریٹس تھما گئی تھی۔ میں شوگر لیول چیک کرنے لگا۔ لمحہ بھر بعد ہی ریڈنگ سامنے تھی جو بالکل بھی نارمل نہیں تھی۔ اسی اس نام میں نور العزت ٹرالی دھکیلتی اندر آ گئی۔ یہ کن تکلفات میں پڑ گئی ہیں آپ؟ میں نے بھری ہوئی ٹرالی دے کر شرمندگی سے کہا۔ میں وہاں ڈاکٹر کی حیثیت سے آیا تھا اور اس طرح کی خدمت کروانا مناسب نہیں لگتا تھا۔ 1 کپ چائے پینے میں کوئی حرج نہیں ہے عباس صاحب، وہ ٹرالی سینٹرل ٹیبل کے قریب روکتے ہوئے بولی۔ اس کی ممی کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ 1 کپ چائے پینے میں واقعی کوئی حرج نہیں تھا،
मगर आज सुबह से मेरे अंदर चाय के सिवा गया ही क्या था। मुझे भूख लग रही थी। इस तरह से किसी के घर में बैठकर खाना पीना मुझे बहुत नामुनासिब लग रहा था। मेरी और उस घर के मकीनों की वाकफियत की उम्र बहुत मुत्तसिर थी। मुझे न जाने क्यों ऐसा महसूस हो रहा था कि आपको भूख लग रही है। टाइम भी तो डिनर का हो चला है, मगर डिनर तो आप अपनी वाइफ के साथ करते होंगे, इसलिए मैं चाय ले आई। उसने ट्राली से पाइनएप्पल केक निकालकर टेबल पर रखते हुए बहुत सादा सी लहजे में कहा। मुझे हैरत हुई थी, भला उसे कैसे पता चला था कि मैं भूख महसूस कर रहा हूँ। और फिर उसका दूसरा फिक्रा मेरे दिल को जलाने के लिए काफी था। नहीं बीबी, मैं अपनी वाइफ के साथ डिनर नहीं करता। उन्हें ऐसे चौंचड़ों की फुर्सत कहाँ। मैंने गहरी सांस भरकर खुद से कहा, भला ऐसी बातें कोई किसी से कैसे कह सकता है। मुझे फिर से अफीरा पर गुस्सा आने लगा, और ये गुस्सा भी अजीब था कि उसमें दुख ज्यादा था। बहुत कुछ पाकर कुछ ना पाने का एहसास मुझे फिर से अपने हिसार में लेने लगा। मैंने गहरी सांस भरकर नूरुल इज्जत की तरफ देखा और फिर अपनी हथेलियों की जानिब इशारा किया। वाशरूम उस तरफ है। उसने मेरा इशारा समझकर बताया। मैंने गुज़िश्ता कई वर्षों से यह असूल अपना रखा था कि 10 बजे तक हर हाल में घर पहुंच जाया करता था। किसी पार्टी या फंक्शन में जाना होता तो वो भी घर पे बता के जाता था। मगर आज मेरी जिंदगी का एक अजीब दिन था। 9:30 बज चुके थे और मैं यहाँ चाय पीने के लिए बैठ गया था। ये कबाब लीजिए, आई एम श्योर आप एक कबाब के बाद मजीद की तलब महसूस करेंगे। मेरी कुर्सी संभालते ही नूरुल इज्जत ने कांच की नफीस सी प्लेट मेरी जाने बढ़ाते हुए कहा, आप चाहती हैं मैं ये कबाब ही खाता रहूं और पाइनएप्पल केक मेरे हाथों से मरहूम होने से बच जाए। मैंने कबाब प्लेट में रखते हुए बेतकल्लुफी से कहा। नूरी की कुकिंग बहुत जबरदस्त है। उसकी मम्मी ने मुस्कुराते चेहरे के साथ अपनी बेटी को सराहा। श्योर आंटी, मुझे अंदाजा हो रहा है। मैंने कबाब के एक टुकड़े को केचप में डुबोया और मजे लेकर खाते हुए बोला, कबाब सचमुच बहुत जायकादार थे। नूरुल इज्जत के चेहरे पर झिमपी हुई मुस्कुराहट फैल गई। उसकी ये मुस्कुराहट मेरे लिए बहुत मानूस थी और ये मुस्कुराहट उसके सादा से चेहरे पर बहुत भली लगती थी। माहौल में बेतकल्लुफी सी फैल गई थी। रिफ्रेशमेंट से लुत्फ अंदोज होते हुए मैंने मर्ज के मुतालिक डिस्कस कर लिया। बात अजीब सी है मगर 100% दुरुस्त है कि जब किसी को अपनी खफगी का एहसास दिलाना चाहते हैं तो बहुत सी उल्टी सीधी हरकतें भी कर जाते हैं। नूरुल इज्जत के साथ बैठकर चाय पीते हुए खामहाई मेरा दिल चाह रहा था कि अफीरा भी यहाँ मौजूद होती और मैं ये देख सकता कि एक खूबसूरत लड़की के साथ बैठकर चाय पीता देखकर वो क्या महसूस करती है। मेरी वापसी 10:30 बजे के बाद हुई। लॉन की और मेन गेट की लाइट्स अभी तक ऑन थी, मगर लाउंज समेत बाकी सारा घर तारीकी में डूबा हुआ था। अचानक ही मेरा दिल एक अजीब सी पशेमानी में घिर गया। अफीरा से मेरी नाराजगी बचा सही, मगर इसमें बच्चों का क्या कसूर था। आज सुबह से मैंने हशाम और दुरिया को नहीं देखा था। लंच के वक्त मैं घर आकर 1 आध घंटा बच्चों के साथ जरूर गुजारता था। उनके नन्हे ज़हनों में मेरी गैर मौजूदगी के मुताल्लिक यकीनन शुबहात उभरे होंगे और न जाने अफीरा ने उन्हें कैसे मुतमईन किया होगा। मैं बेडरूम में बहुत खामोशी से दाखिल हुआ। कमरे में भी तारीकी का राज था, हत्ता कि नाइट बल्ब भी ऑन नहीं था। मैंने अफीरा की बेहिसी पे लानत बेचते हुए वॉशरूम का रुख किया, कपड़े तब्दील करके नाइट बल्ब ऑन किया और बिस्तर पर दराज हो गया। वो ऊंधी लेटी थी और यकीनन सो चुकी थी। मैं कुछ देर उसकी पुश्त को तकता रहा और खफगी से पेचोताप खाता रहा। अफीरा आम हालात में भी 12 बजे से पहले नहीं सोती थी। उसकी अपनी एनजीओ के ही बेशुमार काम होते थे, मगर जब मुझ पर यह जताना मकसूद होता कि उसे मेरी रत्ती बराबर परवाह नहीं है तो वो मेरे आने से कबल ही लिहाफ ओढ़कर बिस्तर पर पड़ जाया करती थी। मैंने नाइट बल्ब ऑफ करके करवट बदल ली। चंद लम्हे गुजरे होंगे कि मुझे अपने अकल में हरकत का एहसास हुआ। फिर अफीरा का हाथ मेरे कंधे पर आ टिका, मगर मैंने पलटकर नहीं देखा। अब्बास, नाराज हो? उसकी बहुत धीमी सी आवाज मेरी समातों से टकराई। एक लम्हे के लिए तो मुझे लगा मैं ख्वाब देख रहा हूँ। अफीरा नाराजी खत्म करने में कभी पहल नहीं करती थी। उसका हाथ जो अभी तक मेरे कंधे पर धरा था मुझे एहसास दिला रहा था कि यह ख्वाब नहीं हकीकत है। मैं कुछ देर उसी तरह लेटा रहा, फिर मैंने रुख बदलकर उसकी जानिब देखा और देखता रहा। उसके चेहरे पर पशेमानी नहीं थी, मगर आंखों में उलझन तैर रही थी। एक लम्हे के लिए, बस एक लम्हे के लिए मेरा दिल चाहा कि उसके हसीन चेहरे पर एक जोरदार तमांचा रसीद करूं और चिल्ला कर पूछूं, अब ख्याल आया है तुम्हें मेरा?
मगर इंसानी फितरत बहुत अजीब है। हम जिनसे बहुत मोहब्बत करते हैं उनसे ख्वाहिश के बावजूद नाराज नहीं रह सकते। मुझे भी अफीरा से बहुत मोहब्बत थी। मेरा दिल चाहता था कि वो मेरे लिए परेशान हो, बेकरार हो। मेरी खफगी पर उसकी आंखों में आंसू चमकने लगे और अब जबकि वो इस तरह कर रही थी तो मुझे खुद परेशानी होने लगी थी। नाराज हो? उसने मेरी खामोशी से झंझलाकर मेरी आंखों में झांकते हुए दोबारा इस्तफसार किया था। मैंने गहरी सांस भरकर मोहब्बत से उसका हाथ थाम लिया। हाँ, नाराज हूँ, बहुत नाराज हूँ। दिल चाहता है कभी बात ना करूं तुमसे। मैंने सरगोशी की थी। बाबा, आज आप बहुत क्यूट लग रहे हैं। दुरिया की बात ने मुझे मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। आज क्या खास बात होगी बेटा कि बाबा आपको क्यूट लगने लगे? मैंने मोहब्बत से उसकी जानिब देखते हुए पूछा। टेबल पर उसके और मेरे अलावा कोई मौजूद नहीं था। हशाम ने ठीक से हाथ नहीं धोए थे। मेरे कहने पर वो दोबारा हाथ धोने गया था, जबकि अफीरा खानसामा के साथ किचन में मसरूफ थी। आज का डिनर बहुत स्पेशल था क्योंकि अफीरा बहुत दिन बाद अपने हाथों से हमारे लिए कुछ बना रही थी। आज आप बहुत स्माइल कर रहे हैं बाबा। आप जब स्माइल करते हैं तो बहुत क्यूट लगते हैं। दोनों हाथ होड़ी के नीचे टिकाए मासूमियत से कहती वो खुद। मुझे उस लम्हा बहुत प्यारी लगी। थैंक्स बेटा, मैंने हंसते हुए कहा। मेरा मूड हकीकतन बहुत खुशगवार था। गुज़िश्ता रात अफीरा ने ना सिर्फ मुझसे एक्सक्यूज किया था बल्कि सुबह हॉस्पिटल जाते वक्त मेरी टाई की नॉट उसने अपने हाथ से बनाई थी और बतौर खास घर जल्दी आने के लिए कहा था। मैं उसके हर अंदाज पर रेशा खत्म ही हुआ चाह रहा था। क्लिनिक पे भी मेरा मिजाज बहुत हशाश बशाश रहा था। जुबैरी ने मुझे चिढ़ाने की कोशिश करते हुए 2-3 मरतबा कहा, खैर तो है सर, आज आप अकेले अकेले मुस्कुराए चले जा रहे हैं। किसी गर्लफ्रेंड का चक्कर तो नहीं है ना सर? मुझे बता दीजिए, कसम से किसी को नहीं बताऊंगा। और अब दुरिया का भी यही ख्याल था कि मैं बहुत स्माइल कर रहा हूँ। आप दुरिया को थैंक्स क्यों बोल रहे हैं पापा? हशाम ने शायद आखिरी फिक्रा ही सुना था। तभी वो दौड़कर मेरे करीब आते हुए पूछने लगा। मैंने उसे उठाकर गोद में बिठा लिया। आज न जाने क्यों अफीरा के किसी रोक टोक से डर नहीं लग रहा था। दुरिया ने आपको चॉकलेट दी है पापा, मुझे भी चॉकलेट खानी है। वो मेरे कान में सरगोशी करने लगा। बहन से उसकी दोस्ती भी बहुत थी और झगड़ा भी बहुत होता था। दुरिया ने उसकी बुलंद सरगोशी सुन ली थी। मैंने बाबा को चॉकलेट नहीं दी, बल्कि मैंने बाबा की तारीफ की थी। बाबा की स्माइल बहुत अच्छी है। दुरिया उसी अंदाज में बोली। मेरे चेहरे की मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। मुझे भी दिखाइए बाबा। हशाम ने अपने नन्हे नन्हे हाथ मेरे गालों पर रखकर बगौर मुझे देखा। मेरे लबों से कह कहा उबल पड़ा। इतने गौर से मेरा जायजा शायद कभी अफीरा के डैडी ने भी नहीं लिया था। आपकी स्माइल बहुत अच्छी है बाबा। हशाम ने भी फौरन मेरी तारीफ की। अब की बार मैं झिम सा गया। मेरे बच्चे मेरी तारीफ भी ऐसे कर रहे थे जैसे मुझे शर्मिंदा करने की कोशिश कर रहे हों। अब तुम दोनों मिलकर मुझे शर्मिंदा करोगे? मैंने हशाम के रुखसारों पर प्यार करते हुए कहा था। हशाम मेरी गोद में ऐसे बैठा था जैसे तख्त पर बैठा हो, जबकि दुरिया उसकी जाने बहुत अजीब सी नजरों से देख रही थी। उसकी आंखों में महरूमी, यासियत और न जाने ऐसा क्या था कि मैं चौंक सा गया। हाथों के प्याले में चेहरा टिकाए, सुनहरी बालों को 2 छोटी छोटी कोनियों में जकड़े, काली मोटी मोटी आंखों को चमकती, वो बहुत दिल गिरफ्तार सी लग रही थी। 2 महीने कबल हमने उसकी 10वीं सालगिरह सेलिब्रेट की थी। वो बहुत सेहतमंद सी बच्ची थी। दुरिया ही नहीं, हशाम भी काफी सेहतमंद था और उसका क्रेडिट अफीरा को ही जाता था क्योंकि वो बच्चों की डाइट वगैरह के मामले में बहुत ध्यान रखती थी। आप क्या सोच रही हो गुड़िया? मैंने दुरिया के चेहरे की तरफ देखते हुए पूछा। वो बगौर मेरे और हशाम की जानिब देख रही थी। मेरे सवाल पर चौंक गई। बोलो ना जानू, क्या बात है? मैंने अपने लहजे में मजीद मोहब्बत सुनाई। बाबा, जब मैं हशाम जितनी थी तो आप मुझे भी ऐसे ही गोद में बिठाया करते थे जैसे हशाम को बिठाते हैं। उसने सादा से लहजे में सवाल करके मुझे इंतहाई पेचीदा सोच में उलझा दिया था। वो क्या कहना चाहती थी मैं बखूबी समझ गया था। मुझे उससे बहुत मोहब्बत थी। मैं आज की दुनिया का एक जिद्दत पसंद इंसान था। मेरे लिए हशाम और दुरिया दोनों बराबर थे, मगर दुरिया के हिस्से में इस किस्म के अमली मोहब्बत के मुजाहरे जरा कम ही आते थे। जी बेटा, ना सिर्फ मैं आपको हर वक्त गोद में बिठाए रखता था, बल्कि आपके दादा जान भी आपसे बहुत प्यार करते थे और आप हर वक्त उनकी गोद में सवार रहा करते थे।
मैंने दिल ही दिल में अपनी हैरानी पर काबू पाते हुए कहा। वो किस किस्म के एहसासी कमतरी का शिकार हो रही थी मैं बहुत अच्छी तरह समझ रहा था। वो बड़ी हो रही थी, हर चीज पर गौर करना और फिर अपने जहन के मुताबिक उसके मायने मुतालिब निकालना इस उम्र में बहुत फितरी सी बात थी। वो समझती थी कि हम उसकी निस्बत हशाम से ज्यादा प्यार करते हैं और उस पर तवज्जो नहीं देते। उस सोच की बुनियादी वजह फीरा का जानिबदाराना रवैया था। वो बिलाशुबह एक सख्त गिर माँ थी, मगर दुनिया के मामले में तो वो इंतहाई सख्त गिर हो जाया करती थी। उसका जाती ख्याल था कि बच्चियों के साथ ज्यादा नर्म रवैया बरतने से वो इल मैनर्ड और इनडिसिप्लिन्ड हो जाती हैं। अब दादा जान किधर हैं? हशाम ने फिर हाथ मेरे गालों पर रखकर सवाल किया। माँ की गैर मौजूदगी में वो बहुत लाडला बनने की कोशिश किया करता था। उनकी डेथ हो चुकी है, वो लमिया के पास रहते हैं, दुरिया ने जवाब दिया। अब्बू का इंतकाल हुआ तो वो 5 साल की थी। उसके जहन में उनकी बहुत महूम सी यादें थी। हैं बाबा, लमिया के पास? सच्ची? तलहा के दादा जान तो उसके साथ उसके घर में रहते हैं। तस्दीक चाहने के साथ साथ उसने अपने क्लास फेलो का हवाला भी दे दिया। मुझे एक बार फिर हंसी आ गई। हशाम बहुत प्यारी बातें करता था। नूरुल इज्जत के पास उसने तकरीबन 1 महीना गुजारा था, मगर उसका लहजा काफी वाज़ेह और रुमा हो चुका था। हालांकि अभी एक सेशन मजीद बाकी था। मुझे यकदम नूरुल इज्जत का ख्याल आया। आज सारा दिन अजीब सरखुशी में गुजर गया था। मेरे ज़हन से ही निकल गया था कि मुझे उसके घर फोन करके कम से कम उसकी वालदा का हवाल जरूर दरियाफ्त कर लेना चाहिए। मैं बच्चों के साथ बहुत अरसा बाद इतनी फरागत से बैठा था, इसलिए अभी फोन करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। और फिर दरिया का मूड जिस तरह का हो रहा था, उसका तकाजा था कि मैं उसके ज़हन में मौजूद खदशात को दूर करने की कोशिश करूं। इसलिए मैं उससे ज्यादा मोहब्बत से बातें करने लगा। उसके लिए इतनी तवज्जो ही बहुत थी कि उसका बाप हर चीज से बेगाना उसकी छोटी छोटी सी बातें इतने गौर से सुन रहा है। हशाम ने चंद लम्हे तो दुरिया की बातों को बगौर सुना, फिर बोर होकर मेरी शर्ट के बटनों से खेलने लगा। टी शर्ट की पॉकेट में पड़ा मेरा मोबाइल निकाल लिया। इससे मेरी पिक्चर निकाल दें, वो मोबाइल मेरे चेहरे के आगे लहराते हुए कह रहा था। कुछ रोज कबल गयास भाई के बेटे ने मेरे मोबाइल पे दुरिया और हशाम की तस्वीरें डाउनलोड करके दी थी। मैं मोबाइल में से उन दोनों को बारी बारी पिक्चर निकाल कर दिखाने लगा। उसी स्नाह में अफीरा ने डिनर की तैयार हो जाने की इत्तला दी। मुलाजमा बर्तन पहले ही लगा चुकी थी। अफीरा ने हमारे लिए चिकन चाउमीन और फ्राइड फिश तैयार की थी। उसका मिजाज भी काफी अच्छा था। मुझे अगर पता होता कि मेरी एक दिन की नाराजगी उसके मिजाज पर इस कदर मुस्बत असर डालेगी तो मैं ये हरबा बहुत पहले ही आजमा चुका होता। डिनर के बाद बच्चे टीवी पर अपना कोई फेवरेट प्रोग्राम देखने लगे थे। अफीरा उन्हें गेम शो किस्म के प्रोग्राम देखने की इजाजत दे दिया करती थी। मैं टेरेस पर आ गया। रूहानी और जिस्मानी लिहाज से मैं अपने आप को बहुत हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। इंसान का दिल मसरूर हो तो हर चीज खूबसूरत लगने लगती है। स्याह आसमान पर आखिरी तारीखों का जर्द चांद बहुत फीका होने के बावजूद मुझे बहुत मुतासर कुन लग रहा था। हवा में अच्छी खासी हुनकी थी, मगर फिर भी मेरा दिल चाह रहा था कि मैं मजीद कुछ देर यहाँ बैठा रहूं। काफी? अफीरा ने मुझे मुतवज्जा करते हुए मग थमाया। थैंक्स डियर, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। मुझे उसके आने का पता नहीं चला। अच्छा लग रहा है ना? अफीरा ने गहरी सांस भर के फिजा की खूबसूरती को अपने अंदर समोते हुए कहा। मैं उसके चेहरे की जानिब देखते हुए जांचने की कोशिश कर रहा था कि आया वो अपने अंदर आने वाली इस यक तब्दीली से वाकिफ है या नहीं। उसकी बात सुनकर मैं एक बार फिर मुस्कुराया। अच्छा लग रहा है और अच्छी भी लग रही हो, बल्कि बहुत अच्छी लग रही हो, मैंने उसके खूबसूरत चेहरे को तकते हुए धीमी आवाज में कहा। उसके चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट चमकी। उसे अपने तासरात छुपाने में कमाल का मलका हासिल था। उसके अंदर क्या हो रहा है कम से कम उसके चेहरे से कभी पता नहीं चलता था।